मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन हबीबे इलाहिल आलमीन अबिल कासिम मुहम्मद सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अन्नहु तआला जद्दुन रब्बिना मत्तख़ज़ साहिबतन वला वलदा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। सामीन मोहतरम, माह ज़ियाफ़त इलाही में कुरान फ़हमी के उन्वान से सूरह कुल का तर्जुमे तफ़सीरी आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। सूरह कुल में से आखिरी पाँचवीं सूरह मुबारक जिन है कि जिसकी पहली दो आयात का तर्जुमा हम गुज़श्ता दर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। आज इंशाअल्लाह अगली 4 आयात का तर्जुमा करने की कोशिश करेंगे। गुज़श्ता आयात में ईमान की दावत और शिर्क की नफ़ी की गई थी। इस आयत में अल्लाह ताला की सिफ़ात को बयान किया जा रहा है कि हमारा रब बुलंद बाअज़मत मकाम रखने वाला है, मखलूक़ात से शबाहत और हर ऐब व नक्स से हमारा रब मुबर्रा है और उसकी ज़ात के लिए मर्ग, हमसर और औलाद नहीं पाई जाती। जैसा कि ख़ुद भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। यहाँ पर जद के मुतअद्दिद माना ज़िक्र हुए हैं, मसलन अज़मत है, शिद्दत है, जिद्दियत है, लेकिन राग़िब ने मुफ़रदात में इसका माना कता ज़िक्र किया, यानी कत करना, कता करना। इस वजह से अज़मत के नाम से याद करते हैं, क्योंकि हर बाअज़मत वजूद वो होता है जो दूसरे मौजूदात से जुदा हो। अगली आयत में व अन्नहु काना यक़ूलु सुफ़हाउना अलल्लाहि शताता, जिन्नात एतराफ़ करते हैं कि हमारे दरमियान कुछ सफ़ी और नादान लोग मौजूद हैं जो खुदा के मुतल्लिक़ नारवा और हकीकत से दूर बातें करते हैं। खुदा के लिए शरीक का कायल होना यानी शिर्क करते हैं, और वो ऐसा शिर्क करते हैं कि जो खुदा के लिए बहुत बड़ा, एक खुदा की ज़ात के साथ किसी को शरीक करार देना एक बहुत बड़ा गुनाह तस्वर होता है। गोया कि मुशरिकीन की निशानदही की जा रही है। सफ़ी जो शख्स सही तौर पर अक्ल व शऊर न रखता हो, और शाताता एक ऐसा काम या ऐसी बात जो हकीकत ना रखती हो। खुलासा, हम में से कुछ ऐसे लोग हैं जो हकीकत से दूर बातें करते हैं, यानी खुदा के मुतालिक ये जिन्नात कह रहे हैं कि खुदा के मुतालिक वो क्या है, शरीक के कायल है। जबकि जो कुछ आयात इलाही में जिन्नात कह रहे हैं कि जो कुछ हमने आयात इलाही में देखा है वो हकीकत है, और इसे तौहीद खालिस कहते हैं। सुफ़हा से मुराद इबलीस है जो जिन्नात में शिर्क को राइज करने वाला था, लेकिन जिन्नात में से जो मोमिन थे वो इसकी इस चाल को समझ गए और इस तरफ नहीं गए, और इबलीस को सफ़ी माना और खुदा के मुतालिक ऐसी बातें जो हकीकत से दूर थी उन्हें कबूल नहीं किया। जो जिन्नात में से मोमिनीन थे उन्होंने ना शैतान की चाल को कामयाब होने दिया, ना शैतान के चुंगल में खुद फंसे, बल्कि उन्होंने हकीकत को समझा और खुदावंद मुतआल के मुतालिक जो बातें सुफ़हा ने की, यानी इबलीस जो मुख्तलिफ शक्लों में आता था, उन तमाम बातों को उन्होंने रद्द भी किया और उसे माना भी नहीं, और खुदा के मुतालिक जो हकीकत थी आयत इलाही से उनको समझने की कोशिश की। अब अगली आयत में व अन्ना ज़नन्ना अन लन तक़ूलल इंसु वल जिन्नु अलल्लाहि काज़िबा। जिन्नात अपनी गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए अपने इनहराफात की वजह बयान करते हैं
کہ ہم لوگ قرآن مجید کی تلاوت سننے سے پہلے، جو پیغمبر کی تلاوت کو انہوں نے سنا تھا، اس کے سننے سے پہلے یہ گمان کیا کرتے تھے کہ ہرگز انس و جن خدا پر جھوٹ نہیں بولتے، یعنی انسان اور جنات خدا کی ذات پر جھوٹ نہیں بولتے۔ اس وجہ سے سفہا جو تھے ان کی باتوں کو خدا کے متعلق باور کر لیا کرتے تھے۔ قرآن کو نہیں سنا تھا، کیونکہ اس لیے ہم کہتے تھے کہ جو صفی جو جن اور انسانوں کی شکل میں ہیں، یہ یعنی انسان اور جن تو قطعاً خدا کی ذات پہ جھوٹ نہیں بول سکتے، لہٰذا ہم ان کی باتوں کو باور کر لیا کرتے تھے، ان کی باتوں پر یقین کر لیا کرتے تھے۔ لیکن آج ہمیں پتہ چلا کہ یہ ہماری خوش فہمی تھی، ہمارے انحراف کا باعث بنی جو، اور صفی ابلیس کے باتیں حقیقت کے برعکس ہیں۔ صفی اور ابلیس یعنی جو اس کے مختلف رنگ ہیں، اس کی باتیں کیا ہے؟ حقیقت سے بہت دور ہیں۔ یہ ہمیں اب آ کے پتہ چلا ہے، جبکہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ انسان تو خدا کی ذات پہ جھوٹ ہی نہیں بول سکتا، اس لیے ہم ان کے انحرافات اور ان کی باتیں جو خدا کے متعلق ہوا کرتی تھی ان کو باور کر لیا کرتے تھے۔ لیکن جب ہم نے قرآن مجید کی تلاوت سنی تو ہمیں پتہ چلا کہ نہیں، ان کی باتیں تو حقیقت سے بہت دور ہیں۔ اگلی آیت میں ارشاد ہوا وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يُعَوِّذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهْقًا۔ جنات میں انحرافات کی دوسری وجہ یہ ہے کہ انسانوں میں سے کچھ لوگ غیب کی چیزوں کو جاننے کے لیے جنات کے ایک گروہ کی پناہ حاصل کرتے تھے۔ کچھ لوگ ایسے تھے کہ جو غیب کی خبریں حاصل کرنا چاہتے تھے، یا کچھ اور مقاصد تھے جنہیں حاصل کرنے کے لیے وہ جنات کے ایک گروہ کی پناہ حاصل کرتے تھے۔ اس پناہ کی وجہ سے جنات میں انحرافات کا اضافہ ہوا، اور انحراف کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ جب انہیں یقین ہو گیا کہ انسان جنات کی پناہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ پناہ غیب کی خبروں کے لیے یا کسی اور کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے ہو، اس وجہ سے جنات یہ گمان کرنے لگے کہ ہمارے اندر یہ قوت ہے، ہم اتنے قوی ہیں، ہم انسانوں سے برتر ہیں، ہمارا مقام انسانوں سے زیادہ ہے کہ انسان ہماری پناہ لیتے ہیں۔ جنات میں یہ گمان آ گیا، اس وجہ سے وہ شرک کر بیٹھے، اور انسان جنات کو اپنا سمجھ کر کے، جنات کی پناہ حاصل کر کے تاکہ ہم اپنے مقاصد کو پورا کریں، دونوں گویا جنات انسان کی وجہ سے اور انسان جنات کی وجہ سے، یہ دونوں ایک دوسرے کی وجہ سے شرک کا ارتکاب کر بیٹھے۔ جب دونوں شرک کا ارتکاب کر بیٹھے تو اس وقت پھر یہ خداوند متعال سے دور ہو گئے، ان کے دل خدا کی یاد سے خالی ہو گئے۔ یاد خدا سے جب یہ غافل ہوئے، پھر یہ شرک کی وادی میں اترتے چلے گئے۔ جبکہ انسان کے لیے یا جنات کے لیے اگر کوئی پناہ ہے تو وہ ذات خداوند متعال ہے اور یاد خدا ہے۔